बच्चों गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। मैं कुलजीत कुमार टीचर यूपीएस मनछत्र। उम्मीद करता हूँ कि आप अपने घरों में सब खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे कुछ ग्रामर का, जो ग्रामर का वर्क करेंगे। आज हम ग्रामर के बारे में कुछ पढ़ेंगे। ग्रामर में हम पढ़ते हैं फेल। आज क्या पढ़ेंगे? फेल, जिसे अंग्रेज़ी में क्या बोलते हैं? वर्ब। ठीक है, तो ये क्या होता है? वर्ब में तो आपने पढ़ा था, डेफिनेशन में पढ़ी होगी। तो अब उर्दू में इसको बोलते हैं फेल। किसे बोलते हैं? फेल वो कलमा है जिसमें काम का करना, होना या सहना पाया जाए और तीनों ज़मानों में से एक ज़माने का ताल्लुक भी ज़रूर हो। ठीक है, फेल वो कलमा है जिसमें किसी काम का करना या सहना, करना, होना या सहना पाया जाए। ठीक है, उसी को कहते हैं वर्ब। इतना सही। लेकिन और तीनों ज़मानों में से, तीन ज़माने कौन से बोल रहे हैं इसको? प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, माजी, मुस्तकबिल और हाल जो चल रहा है, वो इसके ज़माने के बारे में अगर कोई भी उसमें ताल्लुक पाया जाए उसे बोलते हैं फेल। ठीक है, अब देखो फेल की जो है कुछ किस्में पढ़ेंगे आज हम। फेल की किस्में ज़माने के लिहाज से फेल की 6 किस्में हैं। ठीक है, कितनी हैं? 6 किस्में। अब देखो ये अच्छी तरह देखना कौन कौन सी किस्में हैं। ये देखो दिखाता हूँ मैं। फेले माजी, पास्ट टेंस। ठीक है, फेले हाल, प्रेजेंट टेंस जिसे बोलते हैं। फेले मुस्तकबिल होता है फ्यूचर टेंस। फेले मुजारा, ओरेस्ट। ठीक है, उसको बोलते हैं ओरेस्ट। फेले अमर क्या होता है? फेले नहीं, इम्परेटिव, प्रोवेटिव। ठीक है, प्रोवेटिव इसको हम पढ़ेंगे। अब इनको बारी बारी से जो है इसको हम सलीस करते हैं। फेले माजी होता है, आपको पता है, पास्ट टेंस, गुजरा हुआ काल जो के बारे में जो इसमें हम पढ़ते हैं उसको माजी बोलते हैं। फेले माजी, उसमें क्या क्या आता है देखो। वो फेल जो किसी गुजरे हुए ज़माने को जाहिर करे उसे फेले माजी कहते हैं। ठीक है, गुजरे हुए ज़माने को जाहिर करे उसे फेले माजी कहते हैं। मसलन रशीद गुलाम नबी को मारता था। इसका मतलब ये पहले मारता था। कब आया ना? पास्ट, माजी में आया ये पास्ट टेंस। मारता था, पता नहीं अब कब मारता था, पहले की बात है। इसमें जो है पहले की बात आ रही है, इसका मतलब ये गुजरा हुआ काल की बात आ रही है, तो इसको बोलते हैं माजी। ठीक है, इसमें गुजरे हुए काल की बात आ रही है, इसको बोलेंगे फेले माजी। ठीक है, तो एक क्या है? मैंने वहाँ खाना खाया, बोलता मैंने वहाँ खाना खाया, मतलब खाया ना, तो ये भी माजी में आएगा। वस्ती वहाँ गया था, अब पहले की बात है, गुजरे हुए ज़माने की बात है, ये होता है फेले माजी जिसमें गुजरे हुए ज़माने की जो है बात की जाती है। अब देखो इसमें क्या है? फेले हाल क्या होता है? जो आजकल हाल में चल रहा है, प्रेजेंट जिसे बोलते हैं। प्रेजेंट टेंस होता है इसमें, इसको क्या बोलेंगे? फेले हाल क्या होते हैं? वो फेल जो मौजूदा ज़माने में जारी हो। ठीक है, क्या बोलते हैं? जो मौजूदा दौर में जारी हो। मौजूदा मतलब प्रेजेंट टेंस, जो अभी आप काम कर रहे हो, कुछ कर रहे हैं, उसको बोलते हैं फेले हाल। ठीक है, इसमें किसी काम का होना, सहना या करना मौजूदा ज़माने में पाया जाता है। मौजूदा ज़माने में जो आप काम कर रहे हैं या कुछ जो भी, तो वो उसमें पाया जाता है। जैसे मैं लिख रहा हूँ, क्या है ये? प्रेजेंट टेंस। अभी हाल में चल रहा है ना, लिख रहा हूँ, अभी लिख रहा हूँ, मतलब लिख रहा हूँ, ये आएगा हाल में। वो दौड़ता है, ये भी हाल में आएगा। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, ये भी क्या आएगा? हाल में, प्रेजेंट टेंस जिसे बोलते हैं। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं फेले मुस्तकबिल। फेले मुस्तकबिल क्या होता है? वो फेल जो फेल आइंदा ज़माने में वाक़ा हो उसे फेले मुस्तकबिल कहते हैं। ठीक है, फ्यूचर टेंस जो आने वाले कल के बारे में बताता है हमें। ठीक है, आइंदा ज़माने में वाक़ा हो, उसमें क्या? अनवर कल दिल्ली जाएगा, मतलब अभी कल की बात हो रही है इसमें, अभी वो जाएगा, कल जाएगा। ठीक है ना, जिसमें आने वाले कल की बात हो।
ٹھیک ہے، آنے والے اس کی زمانے کی بات ہو، کیا بولتے ہیں وہ انور دلی جائے گا، میں تمہارے ہاں روٹی کھاؤں گا، کیا بولتے ہیں کھاؤں گا، مطلب اب کب کھائے گا، کل پرسوں چوتھ، لیکن مطلب مستقبل کا اس میں بات ہو رہی ہے، فیوچر ٹینس کی بات ہو رہی ہے، تو اس میں کیا ہے، اسے بولتے ہیں مستقبل۔ دیکھو کھیل شروع ہوگا، مطلب ہوا نہیں ابھی، ہوگا، کب ہوگا، اس میں فیوچر جو ہے کہ مستقبل کے بارے میں بتایا جائے، اس کو بولتے ہیں فعل مستقبل، ٹھیک ہے۔ اب فعل مضارع، فعل مضارع کیا ہوتا ہے، وہ فعل جس میں حال اور مستقبل دونوں زمانے پائے جائیں اسے فعل مضارع کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا جس میں دونوں کا ذکر ہو، آپ کو پتہ چلا نا، فعل مستقبل کیا ہوتا ہے اور فعل حال کیا ہوتا ہے، پریزنٹ اور فیوچر کا جس میں دونوں زمانے پائے جائے، دونوں کا ذکر ہو، اسے کہتے ہیں مضارع، ٹھیک ہے، مضارع۔ محسن گیت گائے اب یا آئندہ، پتہ نہیں کب گائے، گیت گائے اب یا آئندہ، ابھی یا پریزنٹ بھی ہے، اس میں فیوچر بھی ہے، پریزنٹ ٹینس میں بھی آتا ہے، فیوچر میں بھی آتا ہے۔ ہردے ناتھ اپنے گرو کو بلائے، یہی نا بلائے، کب بلائے، اب بھی بلائے، بعد میں بلائے، یا ٹھیک ہے۔ مضارع کے نویں معنی ہیں دو بچوں کو دودھ پلانے والی، مضارع پر یہ معنی صادق ہیں، ٹھیک ہے، جو دونوں کی بات کرے، دو بچوں کو وہ دودھ پلائے، مطلب دو کا کام کرے، جیسے محسن گیت گائے، اب گائے یا آئندہ گائے، اس کا مطلب یہ پریزنٹ میں بھی آتا ہے اور فیوچر میں بھی آتا ہے، حال میں بھی اور مستقبل میں، ٹھیک ہے۔ فعل امرہ، فعل امرہ کیا ہوتا ہے، وہ فعل جس میں کسی کام کے کرنے کا حکم، کسی قسم کی نصیحت، مشورہ، اجازت یا دعا ہو، اسے فعل امرہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ فعل جس میں کسی کو حکم یا کسی قسم کی نصیحت دی جائے، مشورہ، اجازت یا دعا ہو، اسے کہتے ہیں فعل امر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سیب کھاؤ، کیا ہے، سیب کھاؤ، کتاب نکالو، حکم ہے قسم کا، کمر کو باندھو، اپنے اے خدا رحم کر، مطلب یہ اس میں کیا ہے، نصیحت، مشورہ، اجازت ہو، اسے کہتے ہیں فعل امر، ٹھیک ہے۔ اور فعل نہیں کیا ہوتا ہے، وہ فعل جس میں سے کسی کام کو کرنے سے روکا جائے، فعل نہیں ہے، ٹھیک ہے، نہیں ہے، وہی مطلب نہیں، کوئی کام نہیں کرنا، سیدھا نہیں کا مطلب دیکھ سکتے ہیں، نہیں، کوئی کام نہیں کرنا، ٹھیک ہے، نہیں کہتے ہیں اسے۔ اس فعل میں کسی کام کے نہ کرنے کا حکم بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مثلا کتاب قیمتی ہے، اسے خراب نہ کرو، کیا ہے، اسے خراب نہ کرو، نہ کا آئے اس میں، گیت نہ گاؤ، نہ کا آئے اس میں ذکر، تو اس کا مطلب یہ کیا ہے، فعل نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو جو ہے فعل اور اس کی قسموں کے بارے میں تھوڑا سمجھ آیا ہوگا، تو نیکسٹ چیپٹر میں ملتے ہیں، دوسرے چیپٹر کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک لکھیے خدا حافظ۔